बहुत शुक्रिया। मैं मीडिया का शुक्रगुज़ार हूँ कि वो सियासत के साथ साथ मुल्क में तालीम और तरक्की और जो मौजूदा बहरान है उसमें जो कोशिशें हो रही हैं उसको कवर करने के लिए यहाँ मौजूद है, और आपका ये सेंस ऑफ पार्टिसिपेशन और कंसर्न जो है बहुत किसी भी मुल्क के लिए बड़ा अहम होता है। आज नेफ्टेक में आए हम लोग क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि कई ऐसी अपॉर्चुनिटी गुजरे हुए 25-30 सालों में हमें मिली हैं जिसका हम फ़ायदा नहीं उठा सके। और पाकिस्तान जिसके के पड़ोस में दो आबादी के जाइंट्स थे या हैं, उन्होंने इन मौक़े से फ़ायदा उठाकर अब वो टेक्नोलॉजी के जाइंट्स हैं। इन्होंने इस 20-30 साल में अपनी गुर्बत में हैरत अंगेज़ कमी की है। और आज वो यूरोप और वेस्ट को अपनी इस हैरान कुन तरक्की और गुर्बत के इंडिकेटर्स की नाकाबिल हद तक यकीन बेहतरी की बुनियाद पर अब बराबरी की बुनियाद पर उनसे आजकल बात करते हैं। हमने मिलेनियम बग का टाइम ज़ाया किया, फिर कई बार इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ आए, हमने इंतज़ार किया। इस वक्त सूरत हाल ये है कि एक तरफ एजिंग कंट्रीज़ हैं वेस्ट में और यूरोप में, जापान, जर्मनी, इवन इटली और रशिया भी। दूसरी तरफ अल्लाह मियां ने पाकिस्तान को इस वक्त दो मौके दिए। एक तो ये कि आपकी तकरीबन 65% आबादी 30 साल के इर्द गिर्द की है, और दुनिया में इस वक्त करोड़ों ये जो मुल्क हैं, चाइना, कोरिया, जर्मनी, इटली, इन सब में आबादी की रफ्तार कम हो गई है और रुक गई है, लेकिन तरक्की की रफ्तार वैसी है। इसको कैटर किया जा सकता है पाकिस्तान के इन करोड़ों नौजवानों को सही डायरेक्शन में तालीम देकर, और इसके लिए नेफ्टेक एक बहुत अहम रोल अदा कर सकता है। अगर हमने आने वाले चंद सालों में 10 लाख लोगों को ट्रेन करके, और ट्रेनिंग भी वो जिसकी कि दुनिया को ज़रूरत है। आजकल के इस ग्लोबल विलेज में जो आपकी ज़रूरत है वो वही है जो कि दुनिया की ज़रूरत है। तो आज का दौरा भी, क्योंकि ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का एक बड़ा अहम इदारा है, इस इदारे के साथ एक इरादा बांध के हमें पाकिस्तान को माशी बहरान से निकालने के लिए बहुत मदद कर सकता है। ये 10 लाख नौजवानों को आप जब मौजूदा दुनिया के तकाज़े के मुताबिक ट्रेनिंग देंगे, और ये मुल्क से बाहर जाना है, इस मौके पर ब्रेन ड्रेन नहीं होना, ये ब्रेन ट्रेन होना है। और जब ये रेमिटेंस भेजेंगे 10 साल तक आपको, तो हर साल उनके तजर्बे की वजह से आपके रेमिटेंस में बहुत बड़ा फ़र्क पड़ रहा होगा, इजाफा हो रहा होगा। और ये नौजवानों को आपने अपने साथ बांध के रखा तो 10-15 साल के बाद ये जो महज़ब माशरा देख लेंगे, जेन्युइन डेमोक्रेसीज़ देख लेंगे, तालीम याफ्ता ममालिक में तरक्की याफ्ता और ताकतवर माशरों में रहकर जब वापस पाकिस्तान आएंगे तो पाकिस्तान की भी में वो तब्दीली जिसका कि पाकिस्तान इंतज़ार कर रहा है, वो बेहतरी जो कि अब टेक्नोलॉजी के ज़रिए बहुत मुश्किल नहीं है, उसका एक ख्वाब बांधते हैं, एक बड़ा ख्वाब। और पूरे पाकिस्तान को, पाकिस्तान के किसी भी ख़ित्ते में रहता हो, किसी भी इलाके में रहता हो, सबको जब तक पूरे पाकिस्तान को बराबर का वफादार, बराबर का हकदार और बराबर के वसाइल फराहम नहीं किए जाएंगे, पाकिस्तान जिस मकसद के लिए बना था वो मकसद पूरा नहीं कर सकेगा। आप सबकी आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। भाई ये फरमाइएगा, आपको वफाक की वजह तालीम कराया गया है, सिंध में जो है वो स्कूलों की हालत ज़ार तो आप वक्तन फ़वक्तन सोशल मीडिया पर देखते ही रहते हैं। जो स्कूलों के हाल हैं, जानवर बंधे हुए हैं, स्कूल बंद हैं, असातिज़ा नहीं है,
اور سیلاب کے بعد جو صورتحال پیدا ہوئی وہ سب آپ بخوبی جانتے ہیں، تو آپ بتائیں کیا جی وہ سیلاب سے بڑا سیلاب جہالت کا ہے، اور یہ بات تسلیم کر لینی چاہیے کہ پاکستان میں جاگیردارانہ جمہوریت ہے. جاگیردارانہ جمہوریت کو جمہوریت کہنا بڑی بے شرمی کی بات ہے. جاگیردارانہ نظام تو جبر پر، جہالت پر، ناانصافی پر، عدم مساوات میں پلتا ہے. اس سے نکلنا ہے جناب. دنیا کا اس وقت بدنصیب ترین ملک ہے ہمارا. جاگیردارانہ نظام اب کہیں بھی نہیں موجود دنیا بھر میں. تو اس کے لیے میرا خیال ہے تعلیم سب سے ضروری ہے. ایک ایسی تعلیم جو کہ آپ کو شعور بھی دے. جو آپ نے صورتحال بتائی ہے یہ بھی ماشاء اللہ اب 18ویں ترمیم نے ہمیں اتنا مضبوط کر دیا ہے، اس جہالت کو اتنا پروٹیکشن دے دیا ہے کہ اگر وفاق چاہے بھی اس میں کچھ نہیں کر سکتا ہے. تو 18ویں ترمیم کو رول بیک کرنے کے ہم خلاف ہیں. 18ویں ترمیم پر مکمل یہ ڈیولوشن آف پاور کے لیے تھی. اس کے ذریعے ایکیومولیشن آف پاور ہوئی ہے. اس کو مکمل طور پہ ڈیوالو کیے بغیر عام ایسی جمہوریت جس کے ثمرات عام پاکستانی تک نہ پہنچے، اس کی پاکستان کو ضرورت نہیں ہے. تو کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اس پہ بھی کام کریں گے. وہاں کے نوجوانوں کو پھر وفاق کے ذریعے جہاں جہاں پہ گائے بندی بھی ہے وہاں خوابوں کی تعبیر کر کر انہی ٹریننگ ان گاؤں دیہات سے بچوں کو پوری دنیا سے متعارف کروائیں گے. اور ہمیں اپنے نوجوانوں کی صلاحیتوں پر مکمل اعتماد ہے. آپ نے جاگیردارانہ جمہوریت کی بات کی تو آپ بھی اسی کا ہی حصہ ہیں. جی کتنے جاگیردار ہیں ہمارے پاس؟ نہیں، اسی حکومت کا ہی حصہ ہے. حکومت کا حصہ ہونا اور ایسی اگر ہم تقریباً 1987 سے الیکشنوں میں حصہ لے رہے ہیں، اگر اس کا اثر ہم پہ ہوتا تو ہمارے ہاں بھی آج خاندانی وہ سیاست ہوتی اور موروثی حکومتیں قائم ہو رہی ہوتی. آپ نے تو ہمارے کسی بڑے لیڈر کی کسی اولاد کا نام بھی نہیں جانتے ہوں گے ہم. ہاں آپ مجھے اگر آپشن دیکھتے کسی اور پارٹیوں کا، جاگیردارانہ نظام سے نکلی ہوئی پارٹیاں ہیں، ہم نے کئی بار حکومت بنانے سے زیادہ جمہوریت بچانے کے خاطر ان کا ساتھ دیا ہے. جی میرا سوال مکمل جی نہیں جی ہوا تھا. میں پلیز. یہ کہہ رہا تھا آپ نے 18ویں ترمیم کی بات کی، انتخابات میں آپ کے منشور میں 26ویں ترمیم بھی تھی، وہ کب آپ لے کر آ رہے ہیں؟ اچھا وہ 26ویں ترمیم کہہ لیں یا کہ اسی 18ویں ترمیم کا ایک حصہ، کہ آرٹیکل 140A 18ویں ترمیم میں ہم نے ڈلوایا تھا. آج اس پہ فیصلہ آ چکا ہے 1 سال پہلے سپریم کورٹ کا کہ اس کو کس طرح ڈیوالو ہونا ہے پاکستان کے اندر، تمام چیزوں کو، اختیارات کو اور وسائل کو. وہ ہم نے پاکستان کی سب سے بڑی جو سیاسی جماعت اس وقت ہے، جو بھی حالات ہے اس کے تحت، تو پاکستان مسلم لیگ نے اس سے 100% اتفاق کیا ہے. ایک ایسے وقت میں جب یہ شعور پھیلے گا اور 2/3 کی میجورٹی کے ساتھ اس میں ہم تبدیلی لا پائیں گے، اور لانا پڑے گا، عوامی دباؤ کے تحت لانے دیں گے. عوام نکلے گی اپنے گھروں سے، پانی، بجلی اور اس کے ساتھ ساتھ عزت و وقار، عزت نفس کے لیے ہم لوگوں کو ایجوکیٹ کریں گے. اس اپنے حقوق کے لیے نکلنا اور اس کے لیے بات کرنا میرا خیال ہے تعلیم کے ہوتے ہوئے بڑی آسان ہو جاتی ہے. کریں گے اس پہ انشاءاللہ کام کریں گے. آپ نے صدارتی انتخابات میں آصف علی زرداری کو بھی ووٹ دیا، تو اس آئین میں جو 3 ترامیم سے متعلق آپ لوگوں کا مطالبہ ہے خالد بھائی، تو اس حوالے سے پیپلز پارٹی سے بھی جناب پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو صاحب آئے تھے. وہ تعلیم یافتہ بھی ہیں اور نوجوان بھی ہیں، ان سے ہماری امیدیں ہیں. تو انہوں نے وعدہ کر کے گئے تھے وہ کہ وہ ہماری ان ترامیم کا جائزہ لیں گے اور بتائیں گے. تو ہم اب جا کے ان سے پوچھیں گے. آپ کو علم ہے کہ گو کہ ہمارے پاس تقریباً دگنی 2018 میں تو ماشاءاللہ پولنگ بڑی شفاف ہوئی تھی، لیکن کاؤنٹنگ نہیں ہو سکی تھی کسی وجہ سے، جلدی کی وجہ سے. تو ووٹ کاؤنٹ نہیں ہو سکے تھے، تو وہ پالیسی کے تحت اعلانات ہو گئے تھے. تو اس دفعہ MQ نے تقریباً دگنی صوبائی اسمبلی کی نشستیں لی تھی، لیکن باقی سندھ کے ڈائنامکس اتنے مختلف ہوئے، وہاں پالیسی اور تعاون جو ہے وہ برقرار رہا. تو اس کی وجہ سے ہماری تو ایک سیٹ بنتی تھی. دوسری سیٹ کے حوالے سے کچھ آپشنز تھے، اگر ان آپشنز کو ہم مدد نہ کرتے تو پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک اور نشست ہوتی، اور اس سندھ کے اندر ایک ہارمونی قائم رکھنے کے لیے، بیلنس قائم رکھنے کے لیے، تو ہم نے شہری سندھ سے ہمارے پاس
क्योंकि उनको कमिटमेंट शायद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से वाडा साहब को हो गई थी, तो हमने उनके बाकी वोट पूरे करने की हामी भरी है। अच्छा खालिद भाई, ये बताएं कि घोष मुलाजमीन के खिलाफ कार्रवाइयों कहा जा रहा है। हम बल्दियाती इदारों में देखते हैं तो कई इदारों में आपकी सीडी भी मौजूद है और बाज़ इदारों में आपकी बड़ी मजबूत लेबर यूनियन है। तो जो घोष मुलाजमीन है या जो वो मुलाजमीन जो सारा साल तनख्वाह पर नहीं आते और गैर कानूनी सरगर्मी में, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए तो उसकी आप जी हम बिल्कुल साथ देंगे, अगर इंसाफ के साथ होगा। किसी घोषों का ताल्लुक़ नहीं है, घोष वर्कर और घोष स्कूलों से निकलना चाहिए पाकिस्तान को। ये दुनिया में टर्मिनोलॉजी हमने मुतारिफ करवाई है। खालिद भाई जी बार बार ये कहते रहते हैं कि जो एमक्यूएम के अपॉइंट करदा लोग थे वो घरों पे बैठे हुए हैं, उनको घरों से बुलाए ना, उनकी जिम्मेदारी हम, तो वो आप या तो हमारा मेयर आ जाए वो बुलाए, वरना ये खुद बुला ले। खालिद भाई, आपने फैसल वावड़ा की हिमायत का तो ऐलान किया है, आपके पास कोई ऐसा कैंडिडेट नहीं था जिसके लिए आप पीपल्स पार्टी से हिमायत लेते, आपकी 2 सीटें बन जाती? क्या फैसल वावड़ा ने आपको ये यकीन दहानी कराई है कि अगर वो सेनेट की सीट जीतते हैं तो एमकेएम में शामिल नहीं, एमक्यूएम में हमने शमूलियत की कोई दावत नहीं दी।